बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का नज़रिया पाकिस्तान मार्च और हाफ़िज़ साद रिज़वी का दुआदार खिताब और हुकूमत को जुमे तक वार्निंग। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो पहले हम नाज़रीन कराम इमरान खान साहब और पीटीआई के हवाले से बात करते हैं। तो नाज़रीन कराम, मामला ये है कि इमरान खान की जानिब से ये ऐलान किया गया था कि 14 अगस्त को एक बड़ा प्रोटेस्ट किया जाएगा। इसके बाद इमरान खान साहब और पीटीआई पर यह तनकीद होना शुरू हो गई कि 14 अगस्त तो हमारी आज़ादी का दिन है, तो इस दिन प्रोटेस्ट नहीं होना चाहिए। फिर 2 दिन पहले बैरिस्टर गौहर साहब ने यू टर्न लेते हुए कहा कि 14 अगस्त को कौन प्रोटेस्ट करता है, हम भी जश्न मनाएंगे। नाज़रीन कराम, इसी हवाले से चंद दिन पहले इकरारुल हसन साहब ने भी ये ट्वीट किया था कि 14 अगस्त को प्रोटेस्ट करने का फ़ायदा ये है कि वैसे भी पाकिस्तान की अवाम बड़ी तादाद में बाहर आती है, तो पीटीआई वाले ये कहेंगे कि ये सारी अवाम इमरान खान साहब और पीटीआई के लिए बाहर आई है। तो नाज़रीन कराम, ये हर साल का मामूल है कि 14 अगस्त की रात को पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में अवाम बड़ी तादाद में बाहर आती है। तो कल भी इसी तरह हुआ और बड़े शहरों में अवाम बड़ी तादाद में बाहर आई और उन्होंने पाकिस्तान की आज़ादी का जश्न मनाया। यहाँ पर अहम बात यह है कि बड़े शहरों में कुछ पीटीआई वाले भी बाहर निकले और वो पीटीआई के झंडों को लेकर भी साथ आए थे। तो नाज़रीन कराम, जहाँ भी अवाम जश्न आज़ादी के हवाले से बाहर आई हुई थी, तो वहाँ पर पीटीआई के लोग भी अपने झंडे लेकर शामिल हो गए और फिर पीटीआई वालों ने उन्हीं वीडियोस को शेयर किया और कहा कि देखें, इमरान खान साहब और पीटीआई ने बड़ा सरप्राइज़ दिया है और आज रात अवाम इमरान खान के लिए बड़ी तादाद में बाहर आई है। हालांकि नाज़रीन कराम, आप पिछले सालों की वीडियोस देख लें तो आपको मालूम होगा कि हर 14 अगस्त की रात को पाकिस्तान की अवाम बड़े बड़े शहरों में बाहर निकलती है और इसका किसी भी जमात से ताल्लुक नहीं है। यानी कि जो बात इकरारुल हसन साहब ने की थी, उसी तरह पीटीआई वालों ने वीडियोस और तस्वीर को शेयर करके कहा कि अवाम इमरान खान की कॉल पर बाहर आई है। अब बात करते हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नज़रिया पाकिस्तान मार्च की। तो नाज़रीन कराम, मामला ये है कि पिछले कई सालों से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हर 14 अगस्त को नज़रिया पाकिस्तान मार्च करती है। अहम बात यह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सिर्फ किसी एक शहर में रैलियाँ नहीं निकालती, बल्कि तहरीक लब्बैक की जानिब से पूरे मुल्क और ख़ास तौर पर बड़े बड़े शहरों में रैलियाँ निकाली जाती हैं। तो आज भी हमेशा की तरह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने पूरे मुल्क में नज़रिया पाकिस्तान मार्च के हवाले से रैलियाँ निकाली हैं। इसी हवाले से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का एक बड़ा प्रोग्राम कराची में हुआ, जहाँ पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कराची के अमीर मुफ्ती कासिम फ़खरी साहब भी मौजूद थे। उसके साथ साथ आवाम की भी बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद थी। इसी तरह शेखुपुरा में भी आज तहरीक लब्बैक की जानिब से एक तारीखी नज़रिया पाकिस्तान मार्च रैली निकाली गई, जहाँ पर आवाम की बड़ी तादाद मौजूद थी। और इसके साथ साथ वहाँ पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अरकान शुरा और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नायब अमीर भी मौजूद थे। और नाज़रीन कराम, हर साल की तरह इस साल भी जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की मरकज़ी रैली थी वो लाहौर में हुई,
جس کی قیادت تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی خود کر رہے تھے، اور وہاں پر بھی عوام کا سمندر موجود تھا۔ یعنی کہ ناظرین کرام، ایک بار پھر تحریک لبیک پاکستان اور حافظ سعد رضوی نے یہ بات ثابت کی ہے کہ جب بھی تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کوئی کال دیتے ہیں تو عوام بڑی تعداد میں باہر آتی ہے۔ تو ناظرین کرام، آج تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے لاہور میں ایک دعوادار خطاب کیا ہے اور حکمرانوں پر تنقید کی ہے۔ ناظرین کرام، معاملہ یہ ہے کہ چند دن پہلے تاریخی وزیر خان مسجد کے سامنے ایک بولڈ فوٹو شوٹ کیا گیا تھا۔ تو اسی حوالے سے بات کرتے ہوئے تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے حکمرانوں اور طاقتور لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر جناح ہاؤس کی دیواروں کو نقصان پہنچ جائے تو آپ لوگ بڑی کارروائی کرتے ہیں، مگر کیا وجہ ہے کہ ایک مسجد کے تقدس کو پامال کیا گیا ہے اور حکومت اور انتظامیہ خاموش بیٹھ کر تماشا دیکھ رہے ہیں۔ تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ جو حکومت کی جانب سے شراب کے لائسنس دیے گئے ہیں ان کو بھی واپس لینا پڑے گا۔ تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ پاکستان کے آئین کے پہلے صفحے پر یہ بات لکھی ہے کہ پاکستان میں کوئی بھی قانون قرآن اور سنت کے منافی نہیں بن سکتا، تو پھر پاکستان میں کس طرح شراب کے لائسنس جاری کیے جا سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، وزیر خان مسجد کے حوالے سے بات کرتے ہوئے تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے کہا کہ چند سال پہلے بھی تحریک لبیک پاکستان اور علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ نے جمعے کی نماز وزیر خان مسجد میں ادا کی تھی۔ تو ہم ایک بار پھر 22 اگست کو جو جمعہ آ رہا ہے تو تحریک لبیک پاکستان ایک بار پھر وزیر خان مسجد میں جمعے کی نماز ادا کرے گی۔ یعنی کہ تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے یہ اعلان کیا کہ اگلے جمعے کو حافظ سعد رضوی وزیر خان مسجد میں جمعہ ادا کریں گے۔ اس کے بعد تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے حکمرانوں کو مخاطب کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ آپ کے پاس اگلے جمعے تک کا وقت ہے کہ جن لوگوں نے مسجد کے تقدس کو پامال کیا ہے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ اگر جمعے کی نماز تک ان لوگوں کے خلاف کارروائی نہ کی گئی تو اس کے بعد تحریک لبیک پاکستان اگلے لائحہ عمل کا اعلان کرے گی۔ یعنی کہ ناظرین کرام، حافظ سعد رضوی نے حکمرانوں کو آئینہ دکھاتے ہوئے یہ بات کہی ہے کہ اگر جناح ہاؤس کی دیواروں کو نقصان پہنچایا جائے تو اس کا تقدس پامال ہو جاتا ہے اور جن لوگوں پر الزام ہوتا ہے ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے اور ان کو سزائیں بھی سنائی جاتی ہیں۔ تو کیا وجہ ہے کہ جن لوگوں نے تاریخی مسجد وزیر خان کے سامنے بولڈ فوٹو شوٹ کیا گیا ہے ابھی تک ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی؟ تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے حکمرانوں کو یہ وارننگ دی ہے کہ اگلے جمعے تک ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، ورنہ تحریک لبیک پاکستان اگلے لائحہ عمل کا اعلان کرے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔